क़यामत तक आप मुसलमानों की तारीख पढ़ते रहना, जब भी किसी उम्मती को कोई परेशानी लायक हुई है वो बारगाह रिसालत में मुतवज्जे हुआ है, उसकी झोली को भर दिया गया है। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा, आप में से कौन सा ऐसा शख्स है जो हज़रत राबिया बसरी को नहीं जानता? हज़रत राबिया बसरी जब पैदा हुई हैं, यह अपने वालिदैन की चौथी बेटी थी। पहले भी इनके वालिद हज़रत शेख इस्माइल की 3 बेटियां थीं, चौथी हज़रत राबिया बसरी पैदा हुई। एक साथी ने सुभान अल्लाह कहा है। हम जिस मुआशरे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हमारे घर में दूसरी बेटी पैदा हो जाए तो हम भूल जाते हैं कि हम मुसलमान हैं, ये हमारे ऊपर अहकामात क्या है। हज़रत शेख इस्माइल के यहाँ हज़रत राबिया बसरी चौथी बेटी पैदा हुई। राबिया इसलिए आपको कहा गया कि आप चौथी बेटी हैं। जब आप पैदा हुई तो आपके वालिद गिरामी की जो माली हालात थे वो बड़े सख्त चल रहे थे, घर में फाके चल रहे थे। जिस वक़्त आप पैदा हुई हैं, घर में दिया जलाने के लिए तेल भी मौजूद नहीं था, और हज़रत राबिया बसरी के ऊपर कपड़ा कोई ढांपने के लिए घर में कोई कपड़ा भी मौजूद नहीं था। घर के ये हालात थे। ये जो हम गुड़ती जिसे कहते हैं अपनी ज़ुबान में, हज़रत राबिया बसरी जब पैदा हुई तो इनको गुड़ती देने के लिए घर में कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। तो दिलों को थाम के सुने, आपकी ज़ौजा ने कहा पड़ोसियों से, हमसाए से कुछ ले आएँ, हम अपनी बेटी को गुड़ती दें। तो आपका जो पड़ोसी था वो यहूदी था। हज़रत राबिया बसरी के वालिद गिरामी हज़रत शेख इस्माइल जब बाहर गए हैं, यहूदी के दरवाज़े पे खड़े थे, दरवाज़े पे दस्तक देने लगे हैं। फिर दिल में ख्याल आया कि तू हुजूर का ग़ुलाम हो के गैर के दरवाज़े पे आया हुआ है, तो गैर से मांगेगा। वहाँ से दरवाज़ा नहीं खटखटाया, वापस आ गए। अपने घर के दरवाजे के बाहर बैठे और अपना सर घुटनों के ऊपर रखा, घुटने खड़े किए, सर घुटनों के ऊपर रखा, परेशानी में बैठे थे। आँख लग गई। जैसे ही आँख लगी तो हुजूर अलैहिस्सलाम का दीदार नसीब हुआ। फरमाया, ऐ शेख इस्माइल, तुम हमारी तरफ मुतवज्जे हुए हो, इसलिए तुमने यहूदी का दरवाज़ा नहीं खटखटाया कि मैं तो हुजूर का ग़ुलाम हूँ, भला मुझे किस चीज़ की कमी हो सकती है। तुम हमारी तरफ मुतवज्जे हुए हो। जब तुम सुबह अपने घर में उठोगे तो बसरा के बादशाह को अपने दरवाजे पर पाओगे। हज़रत शेख इस्माइल जब सुबह उठे हैं तो बसरा का बादशाह तहाइफ और अशरफियों की थैलियाँ लेके हज़रत राबिया बसरी के दरवाजे पर खड़ा हुआ था। हुजूर अलैहिस्सलाम की जो ज़ात है, इस वक्त जो पूरी दुनिया के निज़ाम चल रहा है, ये सदका मुस्तफ़ा चल रहा है। ये जो लोगों को नेमतें मिल रही हैं, ये जो खैरात बट रही है, ये बारगाह मुस्तफ़ा से ही तो बट रही है। ये हुजूर अलैहिस्सलाम के वजूद बरकत से ही तो सारा निज़ाम चल रहा है। एक मुझे इसी दौरान एक हदीस मुबारक याद आई। मेरे और आपके आक़ा करीम अलैहिस्सलाम एक मौके पर 2 पहाड़ियों के दरमियान है, और हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक आराबी आया, एक देहाती आया। उसने आके अर्ज़ की कि मैं ज़रूरतमंद हूँ, ये जो 2 पहाड़ियों के दरमियान बकरियाँ चल रही हैं, ये आप मुझे अता फरमा दें। तो आक़ा करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये तुम्हारी हो गई हैं, तुम इन बकरियों को ले जाओ। उस आराबी ने बकरियों को लिया और अपने कबीले में आ गया। कबीले के लोगों को जमा किया। जब लोग जमा हो गए तो उनसे कहा, आए चले मदीना मुनव्वरा में, हुजूर की बारगाह में इस्लाम कबूल करके। तो उन्होंने कहा, तुमने कोई दलील भी नबूवत की उनसे मांगी थी? तुम जो हमें मुसलमान होने का कह रहे हो, उनके नबी होने की दलील कौन सी है? उसने कहा, मुझे और किसी दलील की ज़रूरत नहीं, मैं एक बात जानता हूँ, वो अजीम हस्ती हैं जिन्हें गुर्बत का खौफ नहीं। कि मैंने उनसे 2 पहाड़ियों के दरमियान बकरियों का रेवड़ मांगा, उन्होंने फ़ौरन फरमाया, ये ले जाओ, ये तुम्हारे हो गए। कोई दुनिया अता में नहीं हमता तेरा, हो जो हातिम को मुयस्सर ये नज़ारा तेरा। कह उठे देख के बख्शिश में वो ये रुतबा तेरा, वाह क्या जूदो करम है शाहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। मैं बजाते खुद इस बात का मुशाहिदा एक बार नहीं कई बार कर चुका हूँ।
آپ میں سے جو لوگ مدینہ منورہ گئے ہیں، جنہیں بارگاہ رسالت مآب میں بیٹھنے کا موقع ملا ہے، وہ اس بات کا کئی مرتبہ مشاہدہ کر چکے ہیں۔ کئی لوگوں سے ہم نے یہ باتیں مدینہ منورہ میں بھی سنی، پاکستان میں بھی آ کے سنی، اپنے اکابرین اسلاف کی بھی یہ کئی واقعات ہم نے معتبر ترین کتابوں میں پڑھے۔ جب وہ ضرورت مند تھے، مدینہ منورہ میں حضور کی بارگاہ میں عرضی انہوں نے ڈالی، ان کی ضرورتیں پوری کر دی گئیں، ان کی ضرورتیں پوری کی گئیں، کبھی ان کو خالی نہیں لٹایا گیا، خالی واپس نہیں کوئی بھی لوٹا۔ بگڑی سنوار کے لایا آیا وہ نہ خالی، بگڑی سنوار کے لایا آیا نہ وہ کبھی خالی، جس پر نگاہ آپ نے میرے کریم ڈالی، جس پر نگاہ آپ نے میرے کریم ڈالی۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ حضور نے قرضہ لیا ہے، لیکن حضور ضرورت مند نہیں تھے، حضور نے تعلیم امت کے لیے قرضہ لیا ہے۔ دوسری وجہ کیا تھی؟ کبھی بھی حضور علیہ السلام نے اپنی ذاتی ضرورت کے لیے قرضہ نہیں لیا۔ مثال کے طور پہ کئی واقعات حدیث مبارکہ میں ملتے ہیں۔ ایک شخص آیا، اس نے کہا مجھے فلاں چیز ضرورت ہے، تو حضور نے ارشاد فرمایا فلاں جگہ سے جا کے لے لو، اسے پیسے میں دے دوں گا، اسے میری طرف سے جا کے کہنا پیسے میں ادا کر دوں گا۔ ہماری قوم کو اس خاتون کی گٹھڑی اٹھانا حضور کی یاد ہے کہ حضور نے ایک خاتون کی گٹھڑی اٹھائی۔ ہماری قوم کو یہ کیوں یاد نہیں کہ حضور نے کتنے لوگوں کی ضرورتوں کو بھی اپنے سر انور پر اٹھایا۔ اگر کسی کے گھر میں کوئی چیز نہیں تھی، وہ بارگاہ رسالت میں آیا ہے، تو حضور نے اسے کبھی خالی نہیں لوٹایا، فلاں جگہ سے لے لیں پیسے میں دے دوں گا۔ اور ایک عظیم حدیث مبارک ہے، ایک صحابی بارگاہ رسالت میں تشریف لاتے تھے، حضور کے گھروں میں کچھ دنوں سے فاقے چل رہے تھے۔ حضور نے فقر کو پسند فرمایا، اگر حضور چاہتے تو صرف احد کا پہاڑ نہیں، جس پہاڑ کو بھی حضور اشارہ فرماتے وہ سونا بن جاتے، لیکن حضور نے فرمایا الفقر فخری، کہ یہ جو فقر ہے یہ میرا فخر ہے۔ اس لیے کسی نے، وہ ایک شاعر نے کہا تھا جب وہ پہلی مرتبہ مدینہ منورہ گیا، تو اس نے کہا یہاں جو حجرے تھے نا حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات کے، انہیں کبھی گرایا نہ جاتا۔ یہاں کی حکومتیں سب کچھ کر لیتی، جو حجرے تھے حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات کے جہاں حضور رہتے تھے، انہیں کبھی نہ گرایا جاتا، کیونکہ جب حضور اس مبارک حجرے میں آرام فرماتے تو میرا آقا کریم علیہ السلام کا سر انور بھی اور آپ کے مبارک پاؤں بھی دیوار کے ساتھ لگتے تھے، اتنا چھوٹا حجرہ۔ اور جب حضور کھڑے ہوتے تو حجرے کی کھجور کی جو چھڑیوں کی چھت ہوتی تھی وہ حضور علیہ السلام کے سر انور کے ساتھ لگتی تھی۔ تو شاعر نے کہا جب حضور کے امیر امتی یا غریب امتی مدینہ منورہ میں تشریف لاتے تو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ان کے آقا کریم نے زندگی کتنی سادہ گزاری ہے۔ اس لیے کہا گیا کہ الفقر فخری، فاقے چل رہے تھے تو حضور کسی ٹائم جو ہے وہ ایک ٹائم میں کھجور ایک تناول فرماتے، کبھی 2 کھجوریں تناول فرماتے، گھر میں چولہا نہیں جل رہا۔ ایک صحابی گئے، انہوں نے فروٹ خریدے، تازے اور اچھے فروٹ خرید کے بارگاہ رسالت میں آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ میری طرف سے تحفہ قبول فرمائے۔ حضور نے قبول فرمایا اس تحفے کو، حضور نے تناول فرمایا۔ کچھ دنوں کے بعد وہی صحابی تشریف لائے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں تاریخ کو جو پھل میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے تھے وہ فلاں دکاندار سے میں نے لیے تھے، بطور ادھار لیے تھے میں نے، اب وہ پیسے مانگ رہا ہے، آپ پیسے عطا فرمائیں میں اسے واپس کروں۔ تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم نے تو مجھے تحفہ دیے تھے۔ تو وہ اس صحابی رسول نے عرض کی کہ میں نے آپ کو بطور تحفہ ہی دیے تھے، لیکن کھائے تو آپ نہیں تھے۔ حضور مسکرائے اور جیب سے پیسے نکالے اسے دے دیے۔ یعنی جب بھی حضور علیہ السلام نے قرض لیا ہے، کسی کی ضرورت کے لیے قرض لیا ہے۔